किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं, बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। किताबों की अहमियत अपनी जगह, मगर सबक वही याद रहता है जो वक़्त और लोग हमें सिखाते हैं। मर्द का प्यार सच्चा है, अगर मर्द मज़ाक मज़ाक में 3 बातें कहे, तुम बहुत प्यारी हो, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो, तुम किसी और से मोहब्बत ना करना। इज्जत के बगैर मोहब्बत का कोई वजूद नहीं, क्योंकि रिश्ता कोई भी हो, इज्जत की बुनियाद पर होता है। मोहब्बत ये नहीं कि एक दूसरे को ज़हनी मरीज बना दिया जाए, बल्कि मोहब्बत तो एक दूसरे की थकावटें समेट लेने का नाम है। मिडिल क्लास लड़की इश्क नहीं करती, बल्कि शोहर तलाश करती है। मोहब्बत और दोस्ती, ये दोनों चीजें हर तूफान का सामना कर सकती हैं, मगर एक चीज इन दोनों के टुकड़े टुकड़े कर सकती है, और वो है गलत फहमी। जब मोहब्बत मिलेगी तो फिर सारे हक खुशी से अदा होंगे। मोहब्बत के बगैर हर हक ऐसे ही मिलेगा जैसे मरने के बाद सबको कफन मिलता है। जिंदगी यूं ही नहीं गुजर जाती, रवैयों में लचक और दिलों में गुंजाइश रखनी पड़ती है। औरत के बनाओ संघार पर सिर्फ उसके शोहर का हक है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि मेहनत का फल, मुसीबत का हल और आने वाला कल सब अल्लाह पाक के हाथ में है। 3 नेकियां ऐसी हैं जिनके करने से क़यामत के दिन अर्श का साया नसीब होगा। नंबर 1, टूटे हुए रिश्तों को जोड़ना। नंबर 3, दिल न चाहते हुए भी माफ करना। और नंबर 3, किसी के गुनाह का पर्दा रखना। एक फूल वाले की दुकान पर क्या खूबसूरत जुमला लिखा था कि इंसान को हर कदम पर जीत चाहिए, मगर लोग मेरे पास आकर हार मांगते हैं। एक औरत का रोना आम सी बात है, मगर जब एक मर्द रोता है तो एक औरत से 10 गुना ज्यादा ज़हनी तकलीफ से गुजर रहा होता है। मर्द की मोहब्बत औरत को कभी भी मुकम्मल साया नहीं देती। उसके रवैयों की धूप कहीं न कहीं से औरत पर पड़ती रहती है। बुरी नजर लग जाए तो अच्छी किस्मत भी साथ नहीं देती। दुनिया पैसे वालों की चमचागिरी करती है, वरना रिश्तेदार तो बेहकारियों के भी होते हैं। काश इंसान भी नोटों की तरह होता, रोशनी की तरफ करके पता लगा लेते असली है या नकली। और जिंदगी में कुछ गम ऐसे भी होते हैं जो कि हर खुशी में याद आ जाते हैं। जरूरत से ज्यादा अच्छे बनोगे तो जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल किए जाओगे। लाहासिल को अगर पाना चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, क्योंकि जो नसीब में ना हो उसे तहज्जुद की दुआएं मुकद्दर में ले आती हैं। तकरीबन 18,000 मखलूक़ात में से सिर्फ इंसान ही पैसा कमाता है। कोई भी मखलूक
کبھی بھوکی نہیں رہتی اور انسان کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا۔ صبر کا گھونٹ دوسروں کو پلانا آسان ہے، خود پیتے ہوئے پتہ چلتا ہے کہ ایک ایک قطرہ پینا کتنا بھاری پڑتا ہے۔ جو عورت پالک زیادہ کھاتی ہے اس کا چہرہ خوبصورت نظر آتا ہے، وہ ہمیشہ فٹ رہتی ہے اور کبھی پارلر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ناریل کا تازہ پانی پٹھوں کے درد کا بہترین علاج ہے۔ اللہ پاک کو بتایا کریں، اپنے دل کی کیفیت اسے بتایا کریں کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں، کتنی تکلیف میں ہے۔ آپ یقین کریں وہ بہت پیار سے سنے گا، اس کے سامنے رو لینے سے ہی آپ کے دل میں سکون اترے گا۔ بے شک وہ دلوں کا ہمراز ہے۔ جس مرد کی جرابیں پھٹی ہوں یا بٹن ٹوٹا ہو تو اس کو دو میں سے ایک کام فوراً آ کر لینا چاہیے، شادی کر لے یا طلاق دے دے۔ اپنی ناقدری کرنے والوں کو اپنا سایہ بھی میسر نہ ہونے دیں۔ تعلقات میں معاہدے نہیں رکھے جاتے، سو جو جہاں بچھڑنا چاہے فی امان اللہ۔ جگہ جگہ منہ مارنے والے کہیں کے نہیں رہتے، پھر چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ اے اللہ پاک مجھے آنے والے بہترین دن عطا فرما اور میرے نصیب میں ایسا لکھ دے جس سے میرا دل خوش ہو، مجھے ذہنی سکون عطا کر اور میرے معاملات کو آسان کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ بد نصیب شوہر کی تین نشانیاں۔ نمبر ایک، بیوی کے ہوتے ہوئے غیر عورتوں سے مراسم رکھنے والا۔ نمبر دو، چھوٹی چھوٹی باتوں پر بیوی پر تشدد اور گالم گلوچ کرنے والا۔ نمبر تین، وفادار اور خدمت گزار بیوی کی قدر نہ کرنے والا۔ عاجزی میں کامیابی، تکبر میں ناکامی، سچ میں خوشی، جھوٹ میں پریشانی، صبر میں برکت، غصے میں نقصان، گناہ میں بیماری اور استغفار میں شفا ہے۔ اس بات کا مکمل یقین رکھیں کہ جنہوں نے آپ کو تکلیف دی، سکون میں وہ بھی نہیں ہیں۔ جب دل اداس ہو اور وجہ بھی سمجھ میں نہ آ رہی ہو تو سورہ رحمان پڑھ لیا کرو، دل کو سکون آ جائے گا۔ اور تم رب کا بن کر تو دیکھو، وہ سب کو تمہارا نہ بنا دے تو کہنا۔ اگر کوئی بلا وجہ آپ کا دشمن بن جائے تو مان لیجئے آپ میں کچھ خاص ہے، سامنے والا حسد کا شکار ہے۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ پاک پر یقین نہیں رکھتا، اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ پاک کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔